फिर निकालो, नीचे से निकालो, फिर ऊपर से एक बार नीचे से निकालो। हाजी साहब नीचे से बोतल निकालो, आराम से बोलो, नीचे से निकालो। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। दोस्तों, आज हम शहदाए उहद पे आए हैं, ज़ियारतें कराने आपको। ये शहीद अमीर हमज़ा की कब्र मुबारक के सामने देख रहे हैं आप। ये शहीद अमीर हमज़ा की कब्र मुबारक है और ये उहद का पहाड़ है सामने, जहाँ पे जंग हुई थी और फ़तेह अल्हम्दुलिल्लाह हमारे पैगम्बरों अलैहिस्सलाम को हुई थी। ये तमाम की तमाम ज़ियारतें हैं आज हम आपको कराएंगे। ये शहदाए उहद का पहाड़ सामने है, जिधर जंग हुई थी पैगम्बर अलैहिस्सलाम। ये मस्जिद मुबारक है, मस्जिद कुबा, और सारी ज़ियारतें आज हम आपको कराएंगे इंशाअल्लाह। और हमारा साथ रहा तो इंशाअल्लाह ज़ियारतें सारी आपको नसीब कराएंगे। हमारी यही दुआ है कि अल्लाह पाक आपको अपने घर की ज़ियारत नसीब फरमाए। दोस्तों, तो अल्हम्दुलिल्लाह अभी हम मस्जिद खुंदक के पास पहुँचे हैं, जामिया मस्जिद खुंदक। ये जो खुंदक खोदी गई थी, ये मस्जिद थी, इधर इमामत कराते थे हमारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और यहाँ एक मस्जिद है प्यारे आका हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, जहाँ कीमा होता था वो इस जगह पे होता था जब जंग खंदक हुई थी। तो ये जंग खंदक की है, ये पहाड़ है, ये मस्जिद है, मस्जिद खंदक ये है, मदीना मुनव्वरा में वाक़ई है। ये देखिए, ये पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत मुबारक हैं। ये मस्जिद आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के टाइम की बनी हुई है। ये व्यू है मस्जिद फंदक का, और ये पहाड़ हैं, और जहाँ प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लगाया गया था खीमा मुबारक, वो यही जगह है। ये ऊपर ये मैदान जो देख रहे हैं ना आप, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यहाँ खैमा मुबारक लगाया गया था। और ये मस्जिद मुबारक भी उसी टाइम में बनाई गई थी। यहाँ पे जंग फंदक हुई थी, यहाँ पे फंदक खोदा गया था, वो सामने रोड है इधर नीचे वहाँ पे। तो ये देख सकते हैं आप मस्जिद फंदक, बहुत ही खूबसूरत व्यू है इस जगह का। अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह सुभान अल्लाह, मस्जिद फंदक ये देख सकते हैं आप। विरात करते हैं हम आपको नज़ारा कराते हैं अंदर से। ये सामने जो मस्जिद मुबारक है, ये सैयदना हज़रत अली मौला अली मुश्किल कुशा करबला वजह की है। ये जो रोड देख रहे हैं आप, इधर ये फंदक खोदा गया था, जो फंदक की जंग लड़ी गई थी, इधर हमारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फतेह हुई थी।
وہ جو گاڑیاں جا رہی ہیں نا یہ ادھر تھا، وہ خندق کھودا گیا تھا جس زمانے میں. تو یہ جو سامنے چھوٹی مسجد مبارک ہے یہ حضرت مولا علی مشکل کشا رضی اللہ عنہ کی تھی. بہت ہی خوبصورت ویو ہے یہ مسجد فندق اور فندق کے ایریے کا. ماشاءاللہ سبحان اللہ. ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اپنے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب کرے. آمین یا رب العالمین. جی مسجد مبارک کا اندرونی ویو ہے. یہ سیدنا حضرت علی کرم اللہ وجہ کی مسجد مبارک. یہ اندرونی ویو ہے اس کا. یہ خوبصورت ویو فندق کے ایریے کا. یہ مسجد مبارک حضرت مولا علی مشکل کشا وجہ کی. ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ابھی ہم پہنچ گئے ہیں مسجد میقات. یہ ہے مسجد میقات. یہاں بھی الحمدللہ جب یہاں سے کوئی عمرہ کرنے کے لیے جاتا ہے تو یہاں سے دعا مانگ کے یہاں پہ نفل ادا کر کے پھر عمرہ کے لیے روانہ ہوتا ہے. جو ادھر سے جاتے ہیں مدینہ منورہ سے. ماشاءاللہ بہت خوبصورت منظر ہے اس کا مسجد کا. ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو جلد سے جلد ایسی حاضریاں ایسی زیارتیں آپ لوگوں کو بھی نصیب فرمائے. آمین یا رب العالمین. ابھی اس کا ہم آپ کو اندرونی مناظر دکھائیں گے انشاءاللہ. آج بھی اکٹھے ہیں پھر کل کو بھی اکٹھے رہیں گے انشاءاللہ. ساری زیارتیں آپ کو دکھائیں گے ہمارے چینل پہ. یہ مسجد قبلتین کا اندرونی مناظر آپ کو ہم دکھا رہے ہیں اپنے چینل پہ. مسجد قبلتین مسجد قبلتین. ماشاءاللہ تبارک اللہ سبحان اللہ. الحمدللہ لا الہ الا اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. یہاں یہ نمازوں کی اوقات وغیرہ لکھے ہوئے ہیں. مسجد قبلتین ہے یہ. اندرونی مناظر ہے مسجد قبلتین کے اندرونی ویو ہے. وهذا الأداء مضاد بما يرضي إسقاطه في طريق الصدقة. يعني بعد وسماه الله عز وجل ماذا؟ صدقة. سماه رب جل وعلا صدقة. ثم قال: فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة. يعني قول شخص ينتمي إلى كفار معادين لكم لكنه يعز هذا مؤمن. فما يقول؟ يعني المؤمن يعيش بين الكفار فقل فهل تلزم الدين؟ لا تلزم. لماذا؟ أليس ورقتكم مسلمون؟ بل لكن هي غالبا قد تقول إلى من؟ لا يدعون هذا الحديث، لكن في هذه الصورة قد تقول إلى تلك العاقلة وقد تقول إلى تلك القبيلة أو إلى ذلك الأعداء الذين ينتمي إليهم ذلك الشخص. لذلك اكتفى بماذا؟ بالكفارة دون ماذا؟ دون الدين.